नहमदुहु व नुसल्ली अला व रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामीन, आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 124 पढ़ेंगे, जिसमें हज़रत इब्राहिम इस्लाम और हज़रत इस्माइल इस्लाम का जिक्र है जब वो खाना काबा की बुनियादें ऊंची कर रहे थे। तो अल्लाह का नाम लेकर आगाज करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़िब तला वा और इस जब इब्तला आजमाया इब्राहिम इस्लाम को रब्बू परवरदिगार हो उसका रब्बू हो उसके परवरदिगार ने बेसात कलिमातिन कलिमात फा पस अतम्मा पूरा कर दिखाया हुन्ना उनको। वइज़िब तला इब्राहिमा रब्बुहु और जब इब्राहिम इस्लाम को उसके परवरदिगार ने बिकलिमातिन कुछ बातों से आजमाया फ़अतम्महुन्ना तो उनको पूरा कर दिखाया। क़ाला तो अल्लाह ताला ने फरमाया, इन्नी बेशक मैं जाइलुका आपको मुकर्रर किया या आपको बनाया ले के लिए अन्नासी लोग इमामन पेशवा। क़ाला इन्नी जाइलुका लिन्नासी इमामा तो अल्लाह ने फरमाया, मैंने तुम्हें लोगों के लिए पेशवा बनाया या इमाम बनाया। क़ाला तो हज़रत इब्राहिम इस्लाम ने फरमाया, वा और मिन से ज़ुर्रियती मेरी औलाद व मिन ज़ुर्रियती और मेरी औलाद में से भी। क़ाला तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ला नहीं यनालू पहुँचता अहदी मेरा वादा अज़्ज़ालिमीन ज़ालिमों तक। ला यनालू अहदी ज़ालिमीन के मेरा वादा ज़ालिमों को नहीं पहुँचता। फिर देखें, वइज़िब तला इब्राहिमा रब्बुहु बिकलिमातिन और जब इब्राहिम इस्लाम को उसके परवरदिगार ने या उसके रब ने बिकलिमातिन कुछ बातों से आजमाया फ़अतम्महुन्ना तो उन्होंने उन्हें पूरा कर दिखाया। क़ाला इन्नी जाइलुका लिन्नासी इमामा तो अल्लाह ने फरमाया, बेशक मैंने आपको लोगों के लिए पेशवा मुकर्रर किया। क़ाला तो इब्राहिम इस्लाम ने फरमाया, व मिन ज़ुर्रियती और मेरी औलाद में से भी। क़ाला तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन के मेरा वादा जालिमों तक नहीं पहुँचता। इस आयत मुबारका में अल्लाह ताला हज़रत इब्राहिम का जिक्र करते हुए फरमा रहे हैं, व इज़िब तला इब्राहिमा रब्बुहु बिकलिमातिन जब अल्लाह ताला ने इब्राहिम इस्लाम को कुछ बातों में आजमाया। हज़रत इब्राहिम इस्लाम को जद्दुल अंबिया कहते हैं और वे तारीख में ये वो पैगंबर हैं जिनको तमाम अदियान के तमाम ज़ाहब के लोग जो हैं पेशवा इमाम मानते हैं, ख़ुसूसन यहूदी ईसाई मुसलमान। और हमारा दीन तो दीन इब्राहिमी है। तो अल्लाह ताला उनके बारे में फरमा रहे हैं कि जब मैंने उनको कुछ बातों से आजमाया, जैसे सबसे बड़ी मिसाल कि अगर नमरूद की आग में वो खुशी खुशी कूद पड़े, ये अल्लाह की तरफ से आजमाइश थी। हज़रत इस्माइल इस्लाम को ज़िबा करने का जब वाक़या है तो उन्होंने अल्लाह का हुक्म माना, जिसके इवज़ अल्लाह ताला ने हम उनको एक मेंढा भेजा था जिसको उन्होंने ज़िबा किया था। यानी अल्लाह ने मुख्तलिफ बातों में हज़रत इब्राहिम को आजमाया, जिसका खुद अल्लाह ताला जिक्र फरमा रहे हैं कि मैंने जब इब्राहिम को आजमाया बिकलिमातिन कुछ बातों पर फ़अतम्महुन्ना तो वो उन्होंने पूरा कर दिखाया। यानी अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहिम इस्लाम को जो मुकाम दिया है, जो तमाम लोगों के लिए इमाम बनाया है, उसके लिए अल्लाह ताला ने जिन बातों में भी आजमाया, हज़रत इब्राहिम इस्लाम ने उन तमाम बातों में पूरे उतरे। तमाम बातों में जो जो अल्लाह ताला ने हुक्म दिए थे उन सब में पूरा उतरे। तो अल्लाह ताला ने उनको फरमाया, इन्नी जाइलुका लिन्नासी इमामा कि मैंने आपको लोगों के लिए इमाम करर किया है। यानी अल्लाह ने इतना बड़ा मुकाम दिया है, लेकिन उसके बस बहुत ज़्यादा आजमाइशें भी थी। क़ाला मिन ज़ुर्रियती हज़रत इब्राहिम आगे से सवाल करें, क्या मेरी औलाद में से भी पेशवा होंगे, क्या मेरी औलाद में से भी इमाम होंगे? तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन के मेरा अहद ज़ालिमों तक नहीं पहुँचता। यानी जो शख्स अल्लाह के अहकामात पर पूरा उतरने की कोशिश करता है, अल्लाह की दी हुई आज़माइशों को सब्र से बर्दाश्त करता है, तो अल्लाह ताला उसको ऊंचे मुकाम से नवाजते हैं। खुद अल्लाह ताला फरमाते हैं, ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन कि मेरा अहद ज़ालिमों तक नहीं पहुँचता। अगली आयत देखें, व इस जअलना वा और इस जब जअलना हमने बनाया अलबैता बैतुल्लाह को मसाबतन स्वाब की जगह लिन्नासी लोगों के लिए व अमना और अमन की जगह। मसाबा बेसिकली होता है जमा होने की जगह, जहाँ अच्छे काम के लिए जमा होते हैं।
وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، اور جب ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کے جمع ہونے کی جگہ اور امن کی جگہ بنایا، وَاتَّخِذُوا، اور بناؤ، مِن مقام ابراہیم، مقام ابراہیم کو مصلی نماز کی جگہ، وَعَہِدْنَا، اور ہم نے عہد بھیجا، اِلی ابراہیم، ابراہیم السلام کی طرف، وَإِسماعیل، اور اسماعیل السلام کی طرف، ان کے طہرا، پاک کرو، بیتیا، میرے گھر کو، للطوائفین، طواف کرنے والوں کے لیے، والعاکفین، اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے، والرکع، اور رکوع کرنے والوں کے لیے، والرکع السجود، اور سجدہ کرنے والوں کے لیے۔ پھر دیکھیں وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، اور جب ہم نے بیت اللہ کو لوگوں کے جمع ہونے کی وَأَمْنًا، اور امن کی جگہ بنایا، وَاتَّخِذُوا مِن مقام ابراہیم مصلی، اور مقام ابراہیم کو جائے نماز بناؤ، وَاتَّخِذُوا، اور بناؤ، من مقام ابراہیم، مقام ابراہیم کو، یا مصلی نماز کی جگہ، جس جگہ نماز پڑھی اس کو مصلی کا لفظ استعمال اس کے لیے ہوا ہے، وَعَہِدْنَا، اور ہم نے عہد بھیجا، اِلی ابراہیم، ابراہیم اسلام کی طرف، وَإِسماعیل، اور اسماعیل اسلام کی طرف، ان طہرا، کہ پاک کرو، بیتیا، میرے گھر کو، للطوائفین، طواف کرنے والوں کے لیے، والعاکفین، اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے، والرکع السجود، اور رکوع سجود کرنے والوں کے لیے۔ اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ بیت اللہ کو ہم نے لوگوں کے جمع ہونے کی جگہ اور امن کی جگہ بنایا، یعنی بیت اللہ جو ہے وہ شروع سے ہی لوگوں کے لیے متبرک اور امن کی جگہ ہے۔ یہاں لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، عبادت کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں، اور اس جگہ کو ہمیشہ اللہ تعالیٰ نے امن کی ہی جگہ بنایا ہے، اور جو کوئی شخص بھی اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ خود اس گھر کی حفاظت کو فرماتے ہیں، جیسا کہ ابراہ نے جب اس گھر پر حملہ کرنے کی کوشش کی تھی تو سورۃ فیل اسی کے بارے میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح اپنے گھر کو بچایا تھا۔ تو وہ امن کی جگہ ہے، وہاں عبادت کا بہت زیادہ مقام ہے، اور ایک وہ جگہ جس کا ذکر خود اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، تو اس جگہ جس جگہ خود اللہ تعالیٰ نماز پڑھنے کا حکم دے رہے ہیں، اس کا ثواب اس سے کئی گنا زیادہ ہوگا اس متبرک جگہ سے۔ اور یہ ہے بھی، یعنی خانہ کعبہ کے آس پاس نماز پڑھنے کا بہت زیادہ ثواب ہے، لیکن مقام ابراہیم پہ نماز پڑھنے کا ثواب بہت زیادہ ہے، جس کا خود اللہ تعالیٰ ذکر فرما رہے ہیں، وَاتَّخِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى، کہ ابراہیم اسلام کی نماز پڑھنے کی جگہ نماز پڑھو، یعنی مقام ابراہیم پر نوافل پڑھنے، نماز پڑھنے کا ثواب بہت زیادہ ہے۔ وَعَہِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ، اور ہم نے ابراہیم اسلام اور اسماعیل اسلام کی طرف عہد بھیجا، ان طہرا بیتیا، کہ پاک رکھو میرے گھر کو، للطوائفین، طواف کرنے والوں کے لیے، والعاکفین، اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے، والرکع السجود، اور رکوع سجود کرنے والوں کے لیے۔ یعنی اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ مقام ابراہیم پر نماز پڑھو، اور حضرت ابراہیم اور اسماعیل السلام کو حکم دے رہے ہیں کہ میرے گھر کو صاف ستھرا رکھو، کن کے لیے؟ للطوائفین، جو وہاں طواف کرنے کے لیے آتے ہیں، والعاکفین، اور جو وہاں اعتکاف کرتے ہیں، والرکع السجود، اور رکوع سجود کرنے والوں کے لیے۔ یعنی اس پاک جگہ کے بارے میں اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں کہ اس کو پاک رکھو، اس کو صاف رکھو ان لوگوں کے لیے جہاں عبادت کے لیے پہنچتے ہیں۔ اگلی آیت دیکھیں، وَإِذْ قَالَ، اور جب قَالَ فرمایا ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام نے، ربی، اے میرے پروردگار، اجعل، بنا، ھذا بلدن، اس شہر کو، آمناً، امن کی جگہ، وارزق، اور رزق دے، اہلہ، اس کے رہنے والوں کو، من الثمرات، پھلوں سے، من آمن، جو کوئی ایمان لائے، منہم، ان میں سے، باللہ، اللہ پر، والیوم الآخر، اور آخرت کے دن پر، قال، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ومن کفر، اور جس نے کفر کیا، فأمتعہ، تو میں اس کو فائدہ دوں گا، قلیلا، تھوڑا سا، ثم، پھر، اضطرہ، میں اس کو مجبور کروں گا، الی، طرف، عذاب النار، آگ کے عذاب کی، وبئس، اور بری ہے، المصیر، لوٹنے کی جگہ۔ پھر دیکھیں، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ، اور جب ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، رب اجعل، اے میرے پروردگار بنانا، ھذا بلدن آمنا، اس شہر کو امن کی جگہ،
यानी हजरत इब्राहिम इस्लाम खाना काबा की बुनियादें जब बुलंद कर रहे थे और उनके साथ हजरत इस्माइल थे, तो तब वो ये दुआ कर रहे थे कि अल्लाह इस घर को अमन का मरकज बनाना, अमन की जगह बनाना, आमिनन अमन की जगह, वर्जुक अहलहु मिनस समाराती, और इसके रहने वालों को रिज़्क अता फरमाना, मिनस समाराती फलों से, यानी बेतहाशा उम्दा किस्म का रिज़्क अता फरमाना। मन आमन मिनहुम बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी, जो उनमें से अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान लाए। यानी वो साथ कह रहे हैं कि अल्लाह जो तुझ पर ईमान लाए, आखिरत के दिन पर ईमान लाए, उसको फलों का रिज़्क, बेतहाशा उम्दा किस्म का रिज़्क अता फरमाना। काला, तो अल्लाह ताला ने फरमाया, वमन काफारा, और जिसने कुफर किया, फाउमत्तीहु कलीलन, तो मैं उसे थोड़ा सा फायदा दूंगा। यानी अल्लाह ताला कुफर करने के एवज किसी का रिज़्क नहीं रोकेंगे। जो शख्स कुफर करता है तो अल्लाह ताला उसको भी रिज़्क अता फरमाएंगे, लेकिन जो रिज़्क अल्लाह ताला मोमिनों को भी अता फरमाएंगे, लेकिन जो शुक्र करेगा उसको मजीद अता फरमाएंगे। और मजीद जो है वो अल्लाह ताला दुनिया में भी और आखिरत में भी अता फरमाएंगे। लेकिन कफ़ार के बारे में फरमाया, सुम्मा अस्तर्रुहु इला अज़ाबिन्नार, सुम्मा फिर अस्तर्रुहु, मैं उसे मजबूर करूंगा, इला अज़ाबिन्नार, जहन्नम के आग की तरफ, वबीसल मसीर, और ये बहुत बुरी जगह है। यानी अल्लाह ताला ने कफ़ार को भी रिज़्क देने का वादा किया है, लेकिन जो शख्स अल्लाह का रिज़्क खाकर भी अल्लाह की नाफरमानी करता है, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं उसका ठिकाना दोज़ख है, उसका ठिकाना जहन्नम है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें उन लोगों में शामिल करे जो सब्र शुक्र करते हैं, उन लोगों में शामिल करे जिनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि उन लोगों में शामिल करे जिनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मैं उनको फलों से रिज़्क अता फरमाऊंगा। अल्लाह ताला हमारी तमाम दुआओं को कबूल फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।